कर्नाटका उर्दू एकेडमी बेंगलुरु की जानिब से एक रोज़ा रियासती सतह का सेमिनार मुनअक़िद किया गया। सेमिनार का उन्वान था कर्नाटक में उर्दू सहाफ़त, विरासत, मौजूदा सूरत हाल और मौक़े। ये सेमिनार बुध 25 मार्च 2026 को सुबह 10:30 बजे KMDC भवन के ऑडिटोरियम शेषाद्रिपुरम बेंगलुरु में मुनअक़िद हुआ। इस तकरीब में मेहमानाने ख़ुसूसी के तौर पर पासबान डायरी बेंगलुरु के चीफ एडिटर मोहम्मद उबैदुल्ला शरीफ, राष्ट्रीय सहारा बेंगलुरु के रेजिडेंट एडिटर नियामतुल्ला हमीदी, सालार के डिप्टी एडिटर रिजवानुल्लाह खान, पुणे से शहताज खान दहलवी साहिबा समेत दीगर मुअज़्ज़िज़ शख्सियात ने शिरकत की। सेमिनार में कलीदी खिताब प्रोफेसर मीमनून सईद ने पेश किया, जो इंडिया उर्दू इंस्टीट्यूट बेंगलुरु के डायरेक्टर हैं। प्रोग्राम में 2 टेक्निकी सेशंस भी मुनाकिद किए गए, जिनमें मुकाला निगारों ने अपने मुकालात पेश किए। मुखर्रिरीन ने डिजिटल मीडिया के फ़वाइद और नुक़सानात, नौजवानों को सहाफ़त की तालीम की तरफ राग़िब करने, कर्नाटक में उर्दू सहाफ़त की रिवायत और दीगर अहम मौज़ूआत पर तफसील से रोशनी डाली। मुखर्रिरीन ने अपने मुकालात निहायत उम्दा अंदाज में पेश किए। इस प्रोग्राम के कन्वीनर मोहम्मद आज़म शाहिद रहे। देखिए, उर्दू सहाफ़त ही नहीं, हम जिस डिसिप्लिन या जिस इल्म के बारे में भी बैठकर आपस में गुफ्तगू नहीं करेंगे तो उसकी तरक्की के इम्कानात नहीं होंगे। मुझे बहुत खुशी है कि उर्दू सहाफ़त के बारे में कर्नाटक उर्दू अकेडमी ने तवज्जो की है। इसके बाद मुझे यकीन है कि इस सिलसिले में वो लोग भी जिन्हें उर्दू सहाफ़त से कोई लगन नहीं है, इसके नतीजे में वो उनमें भी दिलचस्पी पैदा होगी। और सबसे बढ़ के बात ये है कि हम उर्दू सहाफ़त के बारे में थोड़ा सा हमारे नज़रों में थोड़ी सी मतलब है कि वो कमतरी का एहसास है। मैंने अपने ख़िताब में यही कहा कि उर्दू अखबारात से मुस्लिम माशरे को इस्तेहकाम देने में उर्दू अखबारात ने जो काम किया है वो सेकुलर अखबारात कर नहीं सकते। सेकुलर अखबारात का वो काम नहीं है। तो माशरे को बाअखलाक बनाए रखने में और उसको अक़दार का एहसास दिलाने में, और ये है कि अपने मजहबी तरबियत की वजह से खौफ खुदा पैदा करते हुए इस माशरे में किसी की हक़ तलफ़ी ना करना, बेइंसाफ़ी ना करना, इस तरह के ख़यालात को फ़रोग़ देने में उर्दू सहाफ़त ने बहुत बड़ा काम किया है। अगर हम इन अक़दार पर यकीन रखते हैं तो ये ज़रूरी है कि हम उर्दू अक़दार से अगर अब तक हम उससे मुताल्लिक़ नहीं हुए तो हमें उर्दू अखबारात की तरफ मुतवज्जह होना चाहिए। क्योंकि दूसरा बहुत बड़ा फ़ायदा यह है कि सेकुलर अखबार के ज़रिए से आप अपने बच्चों की तरबियत, मजहबी तरबियत या उसकी दीनी तरबियत या अखलाक़ की तरबियत कर नहीं सकते, क्योंकि उसमें उस तरह की कोई चीज़ें होती नहीं हैं। लेकिन उर्दू अखबार पढ़ने वाले वालिदैन जो कुछ भी पढ़ते हैं वो अपने बच्चों तक मुंतकिल करके उनको एक बहुत ही पायदार बुनियाद फ़राहम कर सकते हैं। अखलाक़ी तौर पर, दीनी तौर पर, रूहानी तौर पर उनको अखलाक़ फ़राहम कर सकते हैं। ये उर्दू अखबारात का बहुत बड़ा फ़ायदा है। इस फ़ायदे को इस सेमिनार के ज़रिए से, क्योंकि इसमें बहुत तबादले ख़याल होंगे, बहुत फ़ायदा पहुँचेगा। जिस तरह से मुल्क की आज़ादी में उर्दू अखबारात का बड़ा रोल था, बहुत ही अहम रोल अदा किया, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में, मौजूदा दौर में उर्दू सहाफ़त को कैसे देखते हैं, आप कहाँ देखते हैं? देखिए, उर्दू सहाफ़त को देखिए, हालात अलग अलग मौक़े पर अलग अलग हालात होते हैं। तो जंग आज़ादी में उर्दू अखबारात ने जो रोल अदा किया वो शायद ही किसी दूसरी ज़बान ने अदा किया हो। जब हालात बदलते हैं तो हमें उन हालात के मुताबिक अपने आप को भी ढालना चाहिए। यकीनन हालात सिर्फ़ उर्दू अखबारात के लिए नहीं, दूसरे अखबारात के लिए भी बहुत नासाज़गार हैं। लेकिन यही तो मौका होता है कि हम अपने, जब चैलेंजेस आती हैं, जब हमारे सामने आज़माइश आती है, तो उस आज़माइश पर पूरा उतरने के लिए हमें अपने तरीक़ेकार को वज़ा करना चाहिए। ये आम तौर पे एक मायूसी का एक माहौल बना हुआ है, हमें उस मायूसी के माहौल से निकलना चाहिए। जैसा कि अभी मैंने बताया कि उर्दू अखबारात का हमारे माशरे पर कैसा असर पड़ता है, उससे क्या इफ़ादियत उसे हासिल हो रही है। हालात ख़राब हैं, लेकिन ये हालात हमेशा ख़राब नहीं रहेंगे, क्योंकि इंसानी सृष्टि ऐसी है कि वो बदी से बहुत देर तक खुश नहीं रह सकती, उसको उससे निकलना चाहिए। थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए, थोड़ा सा सब्र कीजिएगा। कर्नाटक उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम आज रियासती सतह का एक सेमिनार, जिसका उन्वान आप लोगों को मालूम है कि कर्नाटक में उर्दू सहाफ़त, विरासत,
موجودہ صورتحال اور امکانات کے حوالے سے ہے۔ میں بحیثیت رکن اور کنوینر سیمینار ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جو اردو صحافت کے حوالے سے لوگ اخبار تو دیکھتے ہیں، نیوز چینل دیکھتے ہیں، نیوز پورٹلز پہ خبریں پڑھتے ہیں، یوٹیوب چینلز پہ پورے انفارمیشن دیکھتے ہیں، مگر ہماری اپنی ریاست کی جو سنہری تاریخ رہی ہے جرنلزم کے حوالے سے، اردو صحافت کے حوالے سے، اس کے بارے میں بہت کم لوگ اس دور میں جانتے ہیں۔ موجودہ نوجوان نسل اس سے پوری طرح واقف نہیں ہے۔ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ جو فرگاٹن ہسٹری ہے، گم گشتہ جو تاریخ ہے، اس کے اوراق کو سمیٹیں۔ اس لحاظ سے ہم نے 8 موضوعات کا انتخاب کیا ہے، چونکہ موضوعات تو بیحد زیادہ ہیں۔ ہم نے ایک 8 اہم موضوعات کو لیا ہے اور ریاست بھر سے مقالہ نگار اس سیمینار میں شامل ہو رہے ہیں۔ 2 اس کے سیشن ہوں گے۔ ایک ہوگا سیشن جس میں 4 مقالہ نگار ہوں گے اور اس کی صدارت جناب عبدالخالق جو سینئر صحافی کرناٹک کے ہیں وہ کریں گے۔ جناب افتخار احمد شریف صاحب دوسرے اس کی نشست میں صدارت کریں گے۔ ہمارے پاس پرنٹ میڈیا، اس کی تاریخ کیا ہے، اس کی لیگیسی کیا ہے، وراثت کیا ہے اور رد عمل کیا رہا ہے ہمارے اخبار کے پڑھنے والوں کا، اس لحاظ سے اس کا جائزہ لیا جائے گا۔ ڈیجیٹل میڈیا، اس کا کیا اثر رہا ہے، اس میں بی بی آسیہ جو ینگر فیس ہیں اس فارمیٹ کی، وہ اپنا پیپر پریزنٹ کریں گی اور جناب شاہد قاضی جو سربراہ ہیں ہمارے سلام ٹی وی انڈیا کے، وہ اپنا پیپر پریزنٹ کریں گے۔ پھر اس کے بعد جہاں مدثر احمد ہیں وہ وراثت اور اخبار پرنٹ میڈیا کے حوالے سے، ادبی صحافت کا یعنی لٹریری جرنلزم کا بھی کرناٹک میں جو قدیم ریاست میسور تھی تب سے لے کر آج تک، اس کا بھی ایک کنٹریبیوشن رہا ہے۔ اس کے حوالے سے ڈاکٹر انیس صدیقی جو مدیر ہیں قلم کدہ کلبرگی کے، وہ اپنا مقالہ پیش کریں گے۔ اور سینئر جرنلسٹ اردو کے جو 40 سال سے مسلسل لگاتار وہ اخبار سالار کے لیے رپورٹنگ کر رہے ہیں، جناب رفیع بھنڈاری صاحب بیجاپور سے تشریف لائے ہیں، وہ اپنا مقالہ پیش کریں گے۔ اور آج کل ایک ماہنامہ رہ گیا ہے اردو کا، زرین شعائیں، اس کی مدیرہ ڈاکٹر فرید رحمۃ اللہ، وہ اپنا مقالہ پیش کریں گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ 8 مقالے ہیں جس کو ہم اس سیمینار کے 2 سیشن میں سننے اور پھر بھول جانے کی بجائے میں یہ چاہ رہا ہوں کہ اس کو کرناٹک اردو اکیڈمی کی جانب سے ہم اس کو کتابی شکل میں شائع کریں گے تاکہ اس کی دستاویزی حیثیت باقی رہے اور آنے والے کل کے لیے دوسرے نسلوں کے لیے بھی ایک پرائمری ڈیٹا اور ایک دستاویز کے طور پر یہ اویلیبل رہے۔ آج افتتاحی اجلاس میں ریاست کرناٹک کے وزیر اعلیٰ کے سیاسی مشیر جناب نصیر احمد صاحب کو آنا تھا، دیگر کچھ مصروفیات سے کیونکہ اسمبلی کا سیشن ہے وہ بعد میں دوپہر میں آئیں گے۔ اور جو مہمان ہمارے ساتھ دیگر تھے کہ روزنامہ سالار کے سابق مدیر جناب افتخار احمد شریف صاحب اور روزنامہ پاسبان کے مدیر اعلیٰ جناب افتخار احمد شریف اور روزنامہ راشٹریہ سہارا کے ریسیڈنٹ ایڈیٹر جناب نعمت اللہ حمیدی تھے، ان سب نے ایک مشترکہ طور پر یہی بات کہی ہے کہ اردو صحافت کے حوالے سے، اردو اخبارات کے حوالے سے، اردو میں جو میڈیم رہا ہے الیکٹرانک میڈیم، اس کے لحاظ سے مزید ترقی اس کی ہو رہی ہے، مگر اس کے یوزرز کے رجحان میں تبدیلی بہت ضروری ہے۔ اور کلیدی خطبہ دیا، کینوٹ ایڈریس پیش کیا پروفیسر مینون سعید صاحب نے، جو اردو کے حوالے سے اہم دانشور ہیں، اردو کے ممتاز پروفیسر رہے ہیں، محقق رہے ہیں۔ انہوں نے بھی اپنے مقالے میں بڑی کارآمد باتیں کہی ہیں اور یہ بتایا ہے کہ اردو کے تعلق سے ہمارے اردو بولنے والے معاشرے میں جو بیزارگی ہے اس کے خول کو توڑ کر ہمیں باہر آنا ہے، اور جو فیسلٹیز ہمیں ملتی ہیں پرنٹ میڈیا سے، الیکٹرانک میڈیا سے، سوشل میڈیا سے، اس سے استفادہ حاصل کر کے بدلتے ہوئے رجحانات کے ساتھ خود کو بدلنے کی کوششیں کرنی ہیں۔